वज़ीर-ए-आज़म का बिजली की कीमतों में मज़ीद कमी का इशारा। बिजली की कीमतों में मज़ीद कमी के लिए इस्लाहात जारी हैं। हुकूमत ने बिजली की कीमत कम करके आवाम को बड़ा रिलीफ दिया। बिजली की कीमत में 7.5 रुपये कमी की गई। बड़ा रिलीफ है जो घरेलू और सनती सार्फिन को फराहम किया गया। बिजली की कीमतों में कमी से हर शोबे को फ़ायदा होगा। बिजली की कीमतों में कमी से पैदावारी लागत में कमी आएगी। हमने मैक्रो इकनॉमिक इस्तेहकाम हासिल कर लिया है। कोशिश है तेल की कीमतों में कमी का फ़ायदा मईशत और आवाम को पहुँचे। समंदर से जुड़ी इकनॉमी में जमूद को जल्द ख़त्म करेंगे। आलमी मईशत की तरक्की समंदरी वसाइल और उन तक रसाई से जुड़ी है। मुल्की बंदरगाहों को मुसाबकती मेयार पर लाने के लिए तिजारती टैरिफ पर नज़रसानी की जाए। तमाम बंदरगाहों पर जदीद तरीन स्कैनर लगाने की रफ्तार को तेज़ किया जाए। वज़ीर-ए-आज़म की मैरीटाइम सेक्टर में इस्लाहात के हवाले से इजलास में गुफ्तगू। इजलास में आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर, नायब वज़ीर-ए-आज़म इसहाक डार, वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ और दीगर की शिरकत। अमेरिकन कॉक्स ने ताहाल पीटीआई से कोई रब्ता नहीं किया। अमेरिकी कांग्रेस के बिल से हमारा कोई ताल्लुक नहीं। अमेरिका में बिल आते रहते हैं, कोई पास होते हैं, कोई नहीं होते। हमने बिल देखा है, न पीटीआई का इस बिल से कोई लेना देना है। बानी पीटीआई की रिहाई के लिए इस बार संजीदा इकदाम करेंगे। अदलिया फैसला नहीं करती तो हमारा सियासी अलायंस फैसला करेगा। मौलाना का कहना है कि 15 अप्रैल के बाद हमें आगाह करेंगे। आज़म सबाती ने ऐसी कोई बात नहीं की जिस पर एक्शन ले। एस्टेब्लिशमेंट के साथ राब्तों का इतना ही इल्म है जितना आपको है, मगर रास्ता निकलना चाहिए। चेयरमैन पीटीआई बैरिस्टर गोहर की दुनिया न्यूज़ से खुसूसी गुफ्तगू। पीटीआई की पार्लिमानी पार्टी का इजलास। अलीमीन गंडापुर के बयानात पर शदीद तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार। असद कैसर, शहराम तरकई पार्टी के सीनियर लोग हैं। अलीमीन गंडापुर को ऐसे बयान नहीं देना चाहिए था। पार्लिमानी पार्टी का अपने अरकान कौमी असम्बली के साथ इज़हार यकजहती। पीटीआई में बढ़ते इख्तलाफात, शिकायत अजाला कमेटी की तश्कील का भी फैसला। कमेटी में पार्टी के बानी अरकान को शामिल करने की तजवीज़। कमेटी अरकान के तहफ़्फ़ुज़ात सुनकर मामलात हल कराएगी। सियासी कमेटी का आइंदा बयानबाजी पर शोकाज नोटिस और रुकनियत मुअत्तली का भी फैसला। ट्रंप टैरिफ से बोलचाल। सरमायाकारों के अरबों डॉलर डूब गए। एशियाई, यूरोपी, खलीजी मुल्कों की स्टॉक मार्केटें बैठ गईं। हांगकॉन्ग स्टॉक मार्केट में 12%, चीन 7%, ताइवान 10%, जापान की स्टॉक मार्केट में 8% की मंदी। इंडियन स्टॉक मार्केट को 4% मंदी का सामना। जनूबी कोरिया की स्टॉक मार्केट 5% तक गिर गई। यूरोपीय मार्केट्स में भी शदीद मंदी का रुझान। और फ्रैंकफर्ट स्टॉक मार्केट में 10% गिरावट। पेरिस, लंदन, एम्स्टरडैम स्टॉक्स में 6% से ज़ायद मंदी। ट्रंप टैरिफ से सऊदी मार्केट को भी शदीद धचका लगा। 500 अरब रियाल का नुकसान। सऊदी स्टॉक मार्केट में 800 पॉइंट्स की कमी। ऑयल कंपनी अरामको ने शेयर्स की कीमत में 340 अरब रियाल गंवा दिए। सऊदी नेशनल बैंक और दीगर बड़ी कंपनियों को भी नुमाया नुकसान। कतर, कुवैत, मस्कत, बहरीन की स्टॉक मार्केटों में गिरावट। खलीजी स्टॉक मार्केटों में मई 2020 के बाद सबसे बड़ी कमी रिकॉर्ड की गई। सऊदी मीडिया। ट्रंप टैरिफ का पाकिस्तानी स्टॉक मार्केट को बड़ा झटका। पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज में मुल्की तारीख की सबसे बड़ी मंदी। ट्रेडिंग के दौरान 8,600 पॉइंट्स की कमी देखी गई। शदीद गिरावट के बायस ट्रेडिंग 1 घंटा रोकना पड़ी। स्टॉक मार्केट में एक ही दिन में 7 नफसियाती हदें खोने के बाद रिकवरी। 100 इंडेक्स 1,10,000 पॉइंट्स की सतह पर जाने के बाद 1,14,909 पॉइंट्स पर बंद। डोनाल्ड ट्रंप की चीन पर 50% इजाफी टैरिफ आयद करने की धमकी। चीन ने जवाबी टैरिफ वापस न लिया तो 9 अप्रैल को अमेरिका मजीद 50% टैरिफ आयद करेगा। चीन गैर मालियाती टैरिफ, गैर कानूनी सब्सिडीज जैसे हरबे अपना रहा है। अब चीन ने मजीद 34% जवाबी टैरिफ आयद कर दिया। चीन की टैरिफ पर मुज़ाकरात की पेशकश खत्म कर दी जाएगी। दीगर मुल्कों के साथ बातचीत का अमल फौरी शुरू किया जाएगा। सख्त लेकिन मुनसफाना पैरामीटर्स तय किए जा रहे हैं। जापान ने तिजारत पर अमेरिका के साथ बहुत बुरा सलूक किया। जापान हमारी कारें नहीं खरीदता लेकिन हम उनकी लाखों खरीदते हैं। अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप का जारहाना अंदाज।
عالمی تیل منڈی میں بھی شدید مندی، خام تیل کی قیمتیں مزید 4% گر گئیں، 5 سال کی کم ترین سطح پر آ گئی۔ 3 روز میں خام تیل کی قیمت میں 13.5% کمی ریکارڈ۔ لندن برنٹ خام تیل کی قیمت $2.43 کی کمی سے $63.15 فی بیرل پر آ گئی۔ ویسٹ ٹیکساس خام تیل $2.42 سستا ہو کر $59.57 فی بیرل ہو گیا۔ امریکی خام تیل کی قیمت $50 فی بیرل تک آ سکتی ہے، ماہرین کی پیشگوئی۔ نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار کی امریکی وزیر خارجہ سے ٹیلی فونک رابطہ، دو طرفہ تعلقات، علاقائی سلامتی، اقتصادی تعاون پر تبادلہ خیال۔ اسحاق ڈار کا پاک امریکہ اشتراک مزید مضبوط بنانے کے عزم کا اعادہ، تجارت اور سرمایہ کاری کے شعبوں میں مزید تعاون پر زور۔ مارکو روبیو کا پاکستان کے ساتھ معدنیات کے شعبے میں تعاون کی خواہش کا اظہار۔ معیشت اور تجارت میں تعاون دونوں ملکوں میں مستقبل کے تعلقات کی پہچان ہوگا۔ امریکی وزیر خارجہ کی دہشت گردی کے خلاف جنگ میں پاکستان کی کوششوں کی تعریف۔ مارکو روبیو کا انسداد دہشت گردی تعاون مزید بڑھانے کی امریکی خواہش کا اظہار۔ دونوں رہنماؤں کی افغانستان کی صورتحال پر بھی گفتگو۔ مارکو روبیو کا افغانستان میں چھوڑے امریکی فوجی ساز و سامان کے مسئلے کو حل کرنے کی ضرورت پر اتفاق۔ پاکستان منرلز انویسٹمنٹ فورم کا آج سے اسلام آباد میں آغاز ہوگا۔ کانکنی کے شعبے کو آگے لے کر جانا چاہتے ہیں امریکہ، ترکی، چین، آذربائیجان، سعودی عرب، ڈنمارک، فن لینڈ اور کینیا کی کمپنیز پاکستان آ رہی ہیں۔ بلوچستان میں بے پناہ معدنی ذخائر موجود ہیں۔ چاگی میں سونے اور کاپر کے ذخائر ہیں۔ فورم کا مقصد پاکستان کے معدنی ذخائر میں سرمایہ کاری کے مواقع اجاگر کرنا ہے۔ وزیر پیٹرولیم علی پرویز ملک کی پریس کانفرنس۔ سیاسی مخالفین کے پاس کوئی چورا نہیں ہوتا تو مجھ پر بات کرتے ہیں۔ فاروق ستار صاحب، یہ 1990 یا 12 مئی کا کراچی نہیں، ماضی میں بوری بند لاشوں اور بھتوں کی سیاست کی جاتی تھی۔ پیپلز پارٹی نے کراچی کو تبدیل کر دیا ہے۔ میئر کراچی مرتضی وہاب کی جوابی پریس کانفرنس، بولے گورنر سندھ 20 گاڑیوں کے پروٹوکول میں گھومتے ہیں اور کہتے ہیں عوامی ہوں، ہم کام کر رہے ہیں، اختیارات کا رونا نہیں روتے۔ کامران ٹیسوری کو کہا کراچی کے لیے 100 ارب دلوا دیں، گورنر نے کہا ایسے پیسے نہیں دوں گا، سمری لے کر آؤ۔ ہم نے فوری سمری بھجوائی اور سکیمز مانگ لی۔ سمری بھیجنے کے بعد گورنر نے کہا وفاق کو خط لکھوں گا، میں نے کہا خط نہیں، پیسے چاہیے۔ گورنر سندھ نے وفاقی حکومت سے کراچی کی ترقی کے لیے 100 ارب روپے مانگ لیے۔ کامران ٹیسوری کا وزیر اعظم کے نام خط، کراچی کی ترقی کے لیے مختص فنڈز کی فراہمی کو یقینی بنایا جائے۔ وفاقی حکومت کی تاخیر سے منصوبے بھی تاخیر کا شکار ہیں۔ گورنر سندھ نے میئر کراچی کے خط کا بھی حوالہ دیا۔ سیکیورٹی فورسز کا ڈیرہ اسماعیل خان کے علاقے تقوار میں انٹیلیجنس بیسڈ آپریشن فائرنگ کے تبادلے میں فتنہ الخارج کے 9 دہشت گرد جہنم واصل ہلاک۔ دہشت گردوں میں ہائی ویلیو ٹارگٹ خارجہ رنگ ہیڈر شہرین بھی شامل۔ دہشت گردوں سے بھاری مقدار میں اسلحہ اور دھماکہ خیز مواد برآمد۔ خارجہ شہریوں کے قتل اور 20 مارچ کو کیپٹن حسین اکبر کی شہادت کا ذمہ دار تھا۔ صدر اور وزیر اعظم کا خارجہ دہشت گردوں کی ہلاکت پر سیکیورٹی فورسز کو خراج تحسین۔ صدر آصف علی زرداری نے کہا دہشت گردوں کے سرغنہ کو ہلاک کرنا سیکیورٹی فورسز کی بڑی کامیابی ہے۔ دہشت گردوں کے مکمل خاتمے تک سیکیورٹی فورسز کی کارروائیاں جاری رہیں گی۔ دہشت گرد عناصر کے خاتمے ملک کے دفاع کے لیے ہمارا عزم غیر متزلزل رہے گا۔ وزیر اعظم شہباز شریف نے کہا ملک سے ہر قسم کی دہشت گردی کے مکمل خاتمے کے لیے پرعزم ہے۔ وزیر داخلہ محسن نقوی کی تقوار میں کامیاب آپریشن پر سیکیورٹی فورسز کی پذیرائی۔ سندھ رینجرز اور سی ٹی ڈی کی کورنگی میں مشترکہ کارروائی۔ فتنۃ الخباری سے تعلق رکھنے والے 3 انتہائی مطلوب دہشت گرد گرفتار۔ دہشت گردوں میں انعام اللہ عرف لالا، نعیم اللہ عرف عمر زالی اور محمد طائب عرف محمد شامل۔ گرفتار دہشت گرد سیکیورٹی فورسز پر حملوں اور دہشت گردی کی متعدد کارروائیوں میں ملوث رہے۔ دہشت گردوں کا تعلق فتنۃ الخوارج حافظ گل بہادر گروپ سے ہے۔ ملزمان کے قبضے سے اسلحہ اور دھماکہ خیز مواد برآمد۔ تینوں ملزمان کراچی میں دہشت گردی کی منصوبہ بندی کر رہے تھے۔